न्यू इकॉनमी पाकिस्तान की मईशत के लिए गेम चेंजर साबित होगी। हुकूमत मईशत में बुनियादी इस्लाहात के एजेंडे पर अमल पैरा है। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का इंटरनेशनल मैरीटाइम एक्सपो से वर्चुअल खिताब, कहा पाकिस्तानी मईशत दुरुस्त समत पर गामजन है। कराची में खूनी डंपर ने एक और शहरी की जान ले ली। रामस्वामी में मोटरसाइकिल सवार को टक्कर, शौहर जाँ बहक, बीवी जख्मी। मुश्तइल अफराद ने डंपर को आग लगा दी। 25 साल के शाहजेब की शादी 4 माह कबल हुई थी। पुलिस ने ड्राइवर और डंपर जलाने वाले 3 अफराद को हिरासत में ले लिया। जाए वक़ुआ पर डंपर एसोसिएशन के सदर लियाकत महसूद मुसल्ला गार्ड समेत पहुंचे तो शहरी मुश्तइल हो गए। शदीद नारेबाजी, गार्ड की हवाई फायरिंग। डंपर एसोसिएशन का आज एहतजाज का ऐलान। लियाकत महसूद की नेशनल हाईवे बंद करने की धमकी। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने रामस्वामी हादसे का नोटिस ले लिया। लियाकत महसूद के गार्ड की हवाई फायरिंग की मजम्मत, कहा किसी को भी कानून हाथ में लेने की इजाजत नहीं। गार्ड की फायरिंग पर पुलिस एक्शन में क्यों नहीं आई, फौरी कानूनी कार्रवाई की जाए। सदर आसिफ अली जरदारी कतर के 3 रोज़ा सरकारी दौरे पर दोहा पहुँच गए। एयरपोर्ट पर सीनियर कतरी हुकाम ने इस्तकबाल किया। सदर मुमलिकत आज आलमी समाजी तरक्याती कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। मुख्तलिफ आलमी रहनुमाओं और तंजीमों के नुमाइंदों से भी मुलाकात करेंगे। भारत समंदर में एक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी कर रहा है। इंडिया जमीन, समंदर और फिजा में जो करना चाहता है करके देख ले, मगर ये जान ले कि इस बार जवाब पहले से ज्यादा शदीद होगा। पाक फौज ने दुश्मन को खबरदार कर दिया। DGISPR ने कहा पाकिस्तान अपनी सरहदों की हिफाजत के लिए हर वक्त तैयार है। अमरीका को अपनी सरजमीन से अफगानिस्तान पर हमलों की इजाज़त नहीं दी। खबरें अफगानिस्तान का प्रोपेगेंडा। पाकिस्तान ने अफगान तालिबान को फौरी और मौसर जवाब दिया। नताइज वही निकले जो हम चाहते थे। अफगानिस्तान की शराइत मायने नहीं रखती। दहशतगर्दी का खात्मा अहम है। दहशतगर्दों से कभी बातचीत नहीं होगी। तर्जुमान पाक फौज का दो टोक पैगाम। कहा हमसाया मुल्क के साथ मामला तय करने की कोशिश की। 1 पॉइंट एजेंडा है कि अफगान सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल ना हो। कालअदम TTP अफगान तालिबान की ही शाख। अफगानिस्तान में मनशियात स्मगलर्स की अफगान सियासत में मुदाखलत है। हालिया कशीदगी के दौरान 206 अफगान तालिबान मारे गए। 112 फितनतुल खवारिज भी हलाक हुए। अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दरअंदाजी की एक और कोशिश नाकाम। खैबर पख्तूनख्वा में 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयों के दौरान 3 खवारिज मारे गए। ISPR के मुताबिक शुमाली वजीरिस्तान में हलाक 2 दहशतगर्दों में अफगान बॉर्डर पुलिस का एहलकार खारजी कासिम भी शामिल। टांग में भी अफगान बाशिंदा इकरामुद्दीन उर्फ अबू दज्जाना हलाक हुआ। कौमी एयरलाइन के इंजीनियरिंग विंग की अचानक हड़ताल। PIA की परवाज़ों का शेड्यूल मुतासर। मुतादिद तैयारे ग्राउंड। मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना। गुज़िश्ता रात 8 बजे के बाद से कोई बैनुल-अक़वामी परवाज़ मंजिल की जानिब रवाना ना हो सकी। मदीना मुनव्वरा, जद्दा, दुबई, अबूधाबी और दमाम समेत 12 इंटरनेशनल परवाज़ें उड़ान न भर सकीं। कौमी एयरलाइन के CEO ने एयरक्राफ्ट इंजीनियर्स के खिलाफ सख्त कार्रवाई के अहकामात जारी कर दिए। फौज सियासत में नहीं उलझना चाहती। फौज को सियासत से दूर रखा जाए। हमारी कोई जाती पसंद नापसंद नहीं। पब्लिक सर्वेंट होकर किसी पर इल्जाम नहीं लगा सकता। सुहेल आफरीदी खैबर पख्तूनख्वा के मुंतखब वज़ीर आला हैं। गवर्नर राज से मुतालिक फैसले का इख्तियार हुकूमत के पास है। DGISPR कहते हैं तीरा और दीगर इलाकों में ऑपरेशन की बात हो तो सियासी कुव्वतें आवाज उठाना शुरू कर देती हैं। अगर किसी के दिल में अफगानिस्तान के लिए मोहब्बत जाग रही है तो वहीं चला जाए। 27वीं आईनी तरमीम से मुतालिक सवाल पर तर्जमान पाक फौज ने कहा कानून साजी पार्लियामान का काम है। गाजा में आम फौज भेजने का फैसला हुकूमत और पार्लियामेंट करेगी। 27वीं आईनी तरमीम लाने की तैयारियां। वज़ीर आज़म का इत्तेहादी जमातों को एतमाद में लेने का फैसला। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मदद मांग ली। बिलावल भुट्टो जरदारी के मुताबिक सदर आसिफ अली जरदारी की वतन वापसी पर पार्टी फैसला करेगी। 6 नवंबर को CEC का इजलास बुला लिया। 27वीं तरमीम के अहम निकात सामने आ गए। आईनी अदालत का क़याम और फ़ौज की कमांड में तब्दीली अहम हिस्सा। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल और जुडिशल कमीशन की सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के बजाय चीफ जस्टिस आईनी अदालत को दी जाएगी। NFC अवार्ड में सूबों का हिस्सा कम करने, बहबूद आबादी और तालीम सूबों से वापस लेने की तजावीज़।
چیف الیکشن کمشنر اور ارکان کی تعیناتی سے متعلق آئین میں تبدیلی کی جائے گی۔ حکومت اتفاق رائے پیدا کرنے کے بعد آئینی ترمیم پارلیمنٹ میں پیش کرے گی۔ آزاد کشمیر میں ان ہاؤس تبدیلی التوا کا شکار، وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد پر ڈیڈ لاک برقرار، نون لیگ کا مارچ میں انتخابات کروانے پر زور، پیپلز پارٹی اسمبلی کی مدت پوری ہونے کے خواہاں، صرف 2 ماہ میں پیپلز پارٹی کو مطلوبہ سیاسی اہداف حاصل نہ ہونے کا خدشہ، نون لیگ کا مطالبہ ماننے پر نئی حکومت جنوری میں ہی اختیارات سے محروم ہو جائے گی، جیالوں میں وزارت عظمیٰ کے امیدوار پر بھی اختلافات برقرار۔ نیو یارک کا نیا میئر کون؟ پولنگ آج ہوگی، 3 امیدوار میدان میں، ڈیموکریٹک امیدوار زہران ممدانی کا پلڑا بھاری، تارکین وطن اور نوجوان ووٹرز کی بڑی تعداد ممدانی کی حامی۔ آخری انتخابی ریلی سے خطاب میں زہران ممدانی کا ورکنگ کلاس طبقے کو ریلیف دینے کا وعدہ، امریکی صدر کو بھی خوب آڑے ہاتھوں لیا، کہا ٹرمپ نے اشیاء سستی کرنے کا نعرہ لگایا مگر پورا نہ کیا، دھمکیاں دینے والوں کو شکست دینے کا بہترین طریقہ ڈٹ کر مقابلہ کرنا ہے، صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ممدانی کی جیت کی صورت میں نیو یارک کے لیے فنڈز روکنے کی دھمکی۔ غزہ کے مظلوموں کے لیے امن کی تلاش، استنبول میں عرب اسلامی ممالک کا اجلاس، پاکستان، سعودی عرب، ترکی، قطر، UAE، اردن اور انڈونیشیا کے وزراء خارجہ شریک، غزہ کی صورتحال اور سیز فائر کے اگلے مرحلے پر غور، ترک وزیر خارجہ کا اسرائیل سے حملے بند کرنے کا مطالبہ، کہا حماس غزہ کا کنٹرول حوالے کرنے کے لیے تیار ہے، جنگ بندی جاری رہنی چاہیے۔ پاکستان اور ترکی کا مسئلہ فلسطین پر مشترکہ موقف کے ساتھ آگے بڑھنے پر اتفاق، استنبول میں نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی ترک ہم منصب سے ملاقات، کہا خطے کے مستقل امن کے لیے آزاد اور خود مختار فلسطینی ریاست ناگزیر ہے جس کا دارالحکومت القدس الشریف ہو۔ 3 قیدیوں کی لاشوں کے بدلے اسرائیل نے 45 فلسطینی قیدیوں کے جسد خاکی غزہ بھجوا دیے، 7 افراد کی لاشیں ڈھونڈنے کے لیے غزہ سٹی میں کھدائی جاری، اسرائیل کی سیز فائر کی مسلسل خلاف ورزیاں، بمباری سے ایک اور فلسطینی شہید، اسرائیل کو مغربی کنارہ ضم کرنے کی اجازت دیں گے نہ، مسجد اقصی کی تقدس کی پامالی برداشت کریں گے، ترک صدر کا پیغام۔ کراچی کے علاقے گلبرگ رحمان آباد میں گھر سے خاتون کی گلا کٹی اور مرد کی پھندا لگی لاش برآمد، پولیس کے مطابق ممکنہ طور پر شوہر نے بیوی کو قتل کر کے خودکشی کی، تحقیقات جاری۔ ملک میں مہنگائی بڑھ گئی، 1 سال کی بلند ترین سطح 6.24% تک جا پہنچی، صرف اکتوبر میں 1.83% اضافہ ریکارڈ، ٹماٹر، پیاز، سبزیوں، آٹے اور انڈوں سمیت متعدد اشیاء کے دام میں اضافہ، حکومت نے مہنگائی کا تخمینہ 5 سے 6% لگایا تھا۔ اور فیصل آباد میں 17 سال بعد انٹرنیشنل کرکٹ کا سج گیا میدان، پاکستان اور جنوبی افریقہ کا پہلا ون ڈے آج ہوگا، شاہینوں کا فوٹو شوٹ، کھلاڑیوں نے خوب پوزز بنائے، اقبال اسٹیڈیم میں طویل ٹریننگ سیشن، شاہین آفریدی کی بطور کپتان پہلی آزمائش، کہا ٹیم کو فرنٹ سے لیڈ کرنا چاہتا ہوں،